अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। अब हम देखेंगे सबक नंबर 7 बुखार। बुखार एक ये इंशाइया है और इसके लिखने वाले मुसन्निफ़ है डॉक्टर मोहम्मद असदुल्ला। तो देखते हैं हम पहली बात, हम इस दुनिया में राहत, चैन और इत्मीनान की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, लेकिन गम, परेशानियाँ, हादसात और बीमारियाँ हमारा सुकून गारत कर देती है। इन सब के ज़रिए कभी हमारी आजमाइश होती है, कभी उनसे हमारी शख्सियत नशोनुमा पाती है और कभी बदलते हुए हालत में हमारे अंदर छुपी हुई क़ुव्वतें और सलाहियतें ज़ाहिर होती है। बुखार और बीमारी के बारे में कहा जाता है कि इनसे हमारे गुनाह झड़ते हैं और सेहतयाबी के बाद हम नए जोश व खरोश के साथ ज़िंदगी की दौड़ में शामिल हो जाते हैं। इसमें देखेंगे हम इंशाइया ये क्या है। सबक बुखार एक इंशाइया है और इंशाइया किसे कहते हैं। इंशाइया एक नस्र की किस्म है, एक नस्री सिन्फ है। ये मज़मून की तरह एक किस्म है। आमतौर पर मज़मून में इल्मियत और संजीदगी पाई जाती है। इसके बरक्स इंशाइया में मालूमात की बजाय ख़यालात और तासुरात पेश किए जाते हैं। कह रहे हैं कि इंशाइया नसर की एक किस्म है जिसमें ख़यालात और तासुरात को पेश किया जाता है और इंशाइया निगार यानी इंशाइया लिखने वाला किसी मौजू के कोई भी टॉपिक उसके हल्के फुल्के पहलू को बहुत ही शगुफ्ता अंदाज में बयान करता है। इंशाइया में इब्तिदा और इख्तिताम लगे बंधे नहीं होते, यानी कि इंशाइया के अंदर उस मज़मून की शुरुआत और उसका ख़ातिमा एक दूसरे पर डिपेंड नहीं रहते, मुनहसिर नहीं होते, बल्कि बात से बात निकलती चली जाती है और इंशाइया लिखने वाला बेतकल्लुफ़ी के साथ इज़हार ख़याल करते हुए हमें अपना हम ख़याल बना लेता है। इंशाइया में मौजू की कोई कैद नहीं, बल्कि किसी भी मौजू के मुतालिक ख़यालात का अनोखापन और ताज़गी ही में इंशाइया की खूबी छुपी होती है। कह रहे हैं कि इंशाइया में कोई भी टॉपिक लिया जाता है और उस पर अपने ख़यालात का इज़हार किया जाता है। अब देखते हैं जान पहचान। मुसन्निफ़ इनका नाम है मोहम्मद असदुल्ला, जो 1958 सन ईस्वी में अमरावती ज़िला के एक कस्बे वरुड़ में पैदा हुए। एक देहात है अमरावती ज़िले में वरुड़, वहाँ पे ये पैदा हुए। जूनियर कॉलेज की मुलाजिमत से सबकदोश होने के बाद जूनियर कॉलेज में वो टीचर रहे और वहाँ से सबकदोश मतलब रिटायर होने के बाद नागपुर में सुकूनत पजीर है। अभी वो नागपुर में रह रहे हैं। उन्होंने इंशाइया के मौजू पर डॉक्टरेट की डिग्री भी हासिल की। ये जो सिन्फ है नसर की इंशाइया, उसके टॉपिक पर उन्होंने डॉक्टरेट की डिग्री मतलब पीएचडी की डिग्री भी हासिल किए। मराठी के मज़ाहिया अदब के तराजुम, मराठी का जो मज़ाहिया अदब है उसके तर्जुमे किए और बच्चों के अदब पर मुबनी उनकी किताबें शाये हो चुकी हैं और बच्चों के लिए भी उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी। एक जो है बूढ़े के रोल में इंशाइया की रिवायत मशरिक़ व मग़रिब के तनाज़ुर में और है पुरपुर्ज़े और ख्वाब नगर उनकी तसानीफ़ है। उनकी कितनी तसानीफ़ है? बूढ़े के रोल में एक, इंशाइया की रिवायत मशरिक़ व मग़रिब के तनाज़ुर में 2, पुरपुर्ज़े 3 और ख्वाब नगर 4। ये इनकी 4 तसानीफ़ है, 4 किताबें के नाम हैं। इस तरह से उन्होंने किताबें लिखी। अब देखते हैं, सबक शुरू करते हैं।
زندگی کے معمولات سے اچانک طبیعت اچٹ جائے. نمبر 1. زندگی کے معاملات سے اچانک طبیعت اچٹ جائے. اچانک طبیعت اچٹ جائے. دوسرا، پورے وجود پر ایک تھکن سی سوار ہو جائے. پورے وجود پر تھکن سی سوار ہو جائے مطلب ہمارا جسم تھک جائے. اور اچھا خاصا صحت مند جسم چلتے چلتے رک جائے. ہمارا اچھا خاصا جسم چلتے چلتے رک جائے مطلب بیمار پڑ جائے، بلکہ نخرے دکھانے لگے تو سمجھ لیجیے آپ بخار میں مبتلا ہو چکے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ زندگی میں، روزمرہ کی زندگی میں اچانک طبیعت اچٹ جائے. دوسرا، پورے جسم پر، وجود پر ایک تھکن سی سوار ہو جائے، تھکن سی محسوس ہونے لگے. اور اچھا خاصا صحت مند جسم چلتے چلتے رک جائے، ہم بستر پر پڑ جائے، بلکہ نخرے دکھانے لگے تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہم بخار میں مبتلا ہو چکے ہیں. یعنی بخار کی علامتیں ہیں کہ اگر ہم کو یہ علامتیں نظر آئی تو سمجھ لیجئے کہ ہم بخار میں مبتلا ہے. یہ علامتیں آپ کو یاد رکھنا ہے. بخار کے دوران تیمارداری کرنے والے یا مزاج پرسی کے لیے آنے والے لوگ جو راحت پہنچاتے ہیں. بخار بیماری کے دوران تیمارداری کرنے والے مطلب بیمار کی خدمت کرنے والے، دوائیاں دینا، پانی دینا وغیرہ وغیرہ. یہ تیماردار یا پھر مزاج پرسی کے لیے آنے والے لوگ، یعنی بخار والے شخص کو دیکھنے کے لیے آنے والے لوگ راحت پہنچاتے ہیں. جو راحت پہنچاتے ہیں ان کے چند تسلی بھرے جملوں سے جو خوشی میسر ہوتی ہے، وہ چند جملے کہتے ہیں جیسے ہاں ٹھیک ہو جاؤں گے، ٹینشن مت لو، گھبراؤ مت، ایسا تو سبھی کو ہوتا ہے، سبھی بیمار پڑتے ہیں. ایسے جو جملے کہتے ہیں تو ان جملوں سے جو خوشی ملتی ہے ہمیں، اس کی ٹھنڈک دل کے اندر تک محسوس کی جا سکتی ہے. تیماردار کرنے والے اور ہمارے حالت کو دریافت کرنے والے، مزاج پرسی کرنے والے جو ہمارے پاس آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، ہم کو تسلی دیتے ہیں، تو ان کے وہ جملوں سے ہم کو بہت خوشی ملتی ہے اور ہمارے دل میں اندر تک وہ محسوس کی جا سکتی ہے. یہ بھی نہ ہو تو کم از کم روزمرہ کے جھمیلوں سے چھٹکارا تو مل ہی جاتا ہے. اگر ہم کو بخار آتا ہے تو یہ لوگ آتے ہیں، ہماری خدمت کرتے ہیں، کچھ آتے ہیں ہم کو خوش کرتے ہیں. لیکن اگر یہ بھی نہیں ہو تو بخار اگر ہمیں آئے تو کم از کم روزمرہ کے کاموں سے ہم کو چھٹکارا مل جاتا ہے. جھمیلے مطلب کام، ان سے چھٹکارا مل ہی جاتا ہے. جب بھی کوئی بیمار پڑتا ہے تو اس کو آرام کرتا ہے، وہ کام نہیں کرتا ہے، مطلب اس کو بخار آنے سے وہ چھٹکارا مل جاتا ہے. اس کی ٹھنڈک دل کے اس خوشی سے وہ بچے بخوبی واقف ہیں. بخار آتا ہے تو وہ بچے بخوبی واقف ہے جنہیں ہر دن ہر حال میں بیگ اٹھا کر اسکول جانا لازمی ہوتا ہے. اور یہ جو خوشی ہے روزمرہ کے کام سے چھٹکارا حاصل کرنے کی، اسے وہ بچے بخوبی سمجھ سکتے ہیں جن کو ہر حال میں بیگ اٹھا کر اسکول جانا پڑتا ہے. منت، سماجت، عذر، بہانہ، غرض دنیا کی کوئی طاقت انہیں اسکول جانے سے نہیں روک پاتی. یہ 4 چیزیں، منت، سماجت، عذر، بہانے، ہم پیش کریں لیکن کوئی ہماری نہیں سنتا اور ہمیں اسکول جانا ہی پڑتا ہے. لیکن البتہ کسی دن صبح اٹھ کر جب وہ اعلان کرتے کہ مجھے بخار آ گیا، تب امی ان کا ماتھا چھو کر کہتی ارے ہاں تمہیں تو تیز بخار ہے میرے لال، ٹھیک ہے آج اسکول نہ جاؤ. تب بچوں کو محسوس ہوتا ہے کہ گویا انہیں الادین کا چراغ مل گیا ہے. بچوں ہم یہاں تک ہی پڑھتے ہیں، باقی کا نیکسٹ ٹائم دیکھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.